बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन ने कौन सी बड़ी गलती की है, वो मैं आपको बताऊंगा। और इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गुज़श्ता रात को भी जो इलेक्शन कमीशन है, जो फेडरल गवर्नमेंट गई वहाँ पे समात नहीं हुई, आज भी नहीं हुई, और आगे क्या सीन है, मंडे को क्यों नहीं समात हो रही। इसके अलावा जो पीटीआई है उसने जमात इस्लामी और पीटीआई है वो तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो लेकर आए हैं। उसमें क्या लिखा हुआ है, इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर क्यों मलबा डाला है, इस तमाम सिनेरियो में हम जो है वो बात करेंगे। और आज दिन भर सुबह 9 बजे से लेकर 3 बजे तक क्या होता रहा वो भी बताएंगे। और जो आज इलेक्शन करवाना था उस इलेक्शन पर अमल ना होने से तौहीन अदालत का इम्कान है या नहीं है, इस पे भी बात करेंगे। सबसे पहले शुरू करते हैं कि आज 31 दिसंबर को इस्लामाबाद बल्दियाती इंतखाबात कराने का इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कल हुक्म दिया था, जिस पर आज अमल दरामद नहीं हो सका। गुज़श्ता रात इलेक्शन कमीशन ने मीटिंग्स की लेकिन अल्टीमेटली उस पर अमल नहीं हो सका। इसमें सबसे बड़ी जो गलती की सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इलेक्शन कमीशन के एंड पे क्या साबित हुई है मेरी नज़र में, वो ये है कि 27 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन जो है वो फैसला करता है। अगरचे 23 दिसंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक, उनकी जानिब से जो ऑर्डर आया था, उन्होंने रिमांड बैक किया था इलेक्शन कमीशन को और ये कहा था कि हुकूमत को और फ्रीकैन को सुनकर वो फैसला करें। तो उन्होंने 20 दिसंबर को तो ये फैसला किया था कि 31 को हम इलेक्शन करवाएंगे, लेकिन उन्होंने 23 दिसंबर के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक 27 दिसंबर को समात की और सबको सुना, और उसके बाद ये फैसला किया कि 31 दिसंबर को हम इलेक्शन नहीं करवा सकते। उसमें रीज़न जो उन्होंने दी वो रीज़न जो है वो ख्याली थी, वो अजम्पशंस थी। इस वजह से मैं ये समझता हूँ कि ये इलेक्शन कमीशन की गलती है कि एक जो कानून साजी है उसका एक पूरा प्रोसेस है कि पहले तो फेडरल गवर्नमेंट ने उसकी मंजूरी दी या वजारत दाखिला से या एडमिनिस्ट्रेटिव एमसीआई एडमिनिस्ट्रेटर जो हैं उनकी जानिब से एक जो है वो समरी मूव कराई गई वजारत दाखिला, फिर कैबिनेट ने अप्रूव की, फिर कौमी असम्बली में मामला आया, फिर कौमी असम्बली से मंजूरी होने के बाद सैनेट में गया, सैनेट से मंजूरी होने के बाद सदर के पास गया, सदर ने साइन करने हैं तो वो एक कानून की शक्ल इख्तियार करनी है। अब 27 दिसंबर को जिस लम्हे इलेक्शन कमीशन ये फैसला कर रहा था कि 31 दिसंबर को हम इलेक्शन नहीं करवाएंगे, तो उसके पास कोई रीज़न नहीं थी। तैयारी थी, हर चीज़ थी, सिर्फ एक वजह पे उन्होंने कहा कि क्योंकि एक प्रोसेस शुरू हो चुका है जो 125 यूनिट काउंसिल्स का बनाने का, तो वो लेजिस्लेशन हो जाएगी, कानून साजी हो जाएगी, तो इसलिए उन्होंने कहा कि 31 दिसंबर को हम इलेक्शन नहीं करवाए। मैं क्यों कहता हूँ कि गलती है, गलती इसलिए है कि 27 दिसंबर से लेकर आज 31 दिसंबर भी ख़त्म हो गई है, तो 31 दिसंबर तक अभी तक जो है वो कानून नहीं बन सका। इट मीन के कानून नहीं बना, जो अज्यूम किया था या उन्होंने फ़र्ज़ किया था, उनका ख्याल था कि कानून बन जाएगा, वो तो नहीं बना। अब कल बेशक सुबह 9 बजे ही सदर जो है वो उस पर साइन कर दे, लेकिन अभी तक लॉ नहीं बना। तो इट मीन कि ये मेरे ख्याल में जो है वो इलेक्शन कमीशन की हद तक जो वो गलती है। दूसरा मामला जो है वो इलेक्शन कमीशन ने मोर्दे इल्ज़ाम ठहराया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। वो किस तरह, इलेक्शन कमीशन ने आज जो अपनी इंट्रा कोर्ट अपील दायर की है, उस इंट्रा कोर्ट अपील में इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, क्योंकि हमें 23 दिसंबर को हमारा जो 20 दिसंबर का जो ऑर्डर था उसको सेट असाइड कर दिया था, उसके बाद 23 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक उन्होंने कहा 30 दिसंबर कर लें, कि 30 दिसंबर 5 बजे शाम फैसला आया था, तो उन्होंने कहा कि तब तक जो है वो तमाम सरगर्मियाँ, तमाम तैयारियाँ इलेक्शन कमीशन जो बलदियाती इलेक्शंस के हवाले से वो सारी मुअत्तल थी, तैयारियाँ जो है वो उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल रुक गई थी। तो ये बात तो मेरा ख्याल है किसी हद तक उनकी ठीक भी लगती है कि 23 दिसंबर से लेकर 30 दिसंबर तक वो इस तरह के 23 से 27 दिसंबर उन्होंने खुद फैसला किया, और फिर 3 दिन आगे पड़ गए और 30 दिसंबर, तो आखिरी 6 से 7 दिन उनके बकौल ये जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर की वजह से वो कुछ नहीं कर सके। तो इट मीन कि वो कहना ये चाह रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर जो है उनके फैसले पर हम अमल इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि इससे कबल जो चीफ जस्टिस जो है उनका जो ऑर्डर आया था उस वजह से हमारी सरगर्मियाँ तैयारियाँ जो है वो मुअत्तल हो गई थी, और वो 23 दिसंबर से मुअत्तल थी और 30 दिसंबर तक उन्होंने कहते हैं मुअत्तल रही। हालांकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको कभी भी कोई डायरेक्शन नहीं दी, कोई हदायत नहीं दी, उनको कोई ऑर्डर नहीं किया, उनको सिर्फ ये कहा कि आप सुने। तो ये बाउंड भी नहीं किया कि आपने जो पहले फैसला दिया है उसके मुख्तलिफ आपने देना है या नहीं देना, या वो फैसला बरकरार रख सकते हैं या नहीं रख सकते।
صرف assumptions پہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اگر سمجھتی ہے کہ پہلا فیصلہ ٹھیک نہیں تھا تو انہوں نے اس کے الٹ کر دیا، مطلب پہلے یہ کہا کہ الیکشن کروائیں گے، پھر یہ کہا الیکشن نہیں کروائیں گے۔ تو یہ 27 دسمبر کا جو معاملہ ہے یہ الیکشن کمیشن اگرچہ ہائی کورٹ پہ ہی ڈال رہا ہے، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ایسا بھی نہیں ہے، اس کو اپنا مائنڈ اپلائی کرنا چاہیے تھا۔ وہ ایک انڈیپینڈنٹ ایک آئینی ادارہ ہے، اس کو اپنا مائنڈ اپلائی کرنا چاہیے تھا، جس طرح گزشتہ دنوں جسٹس محسن اختر کیانی نے بھی کہا تھا کہ الیکشن کمیشن کو حکومت کی جانب سے نہیں دیکھنا چاہیے، وہ ایک آزاد ادارہ ہے، وہ آزادانہ اس کو کام کرنا چاہیے۔ تو یہ دو بڑے امپورٹنٹ میٹر تھے۔ پھر توہین عدالت کی جو درخواست دائر کی ہے پی ٹی آئی نے بھی، جماعت اسلامی منڈے کو دائر کرے گی۔ تو اس میں اب معاملہ یہ ہوا ہے کہ آج صبح 9 بجے ہی الیکشن کمیشن کا عملہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود تھا، اور انہوں نے اپنی جو ہے وہ آئی سی انٹرا کورٹ اپیل تیار کی ہوئی تھی، اور جیسے ہی عدالت کھلی ہے، عدالت مین کے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا عدالتیں جو ہے وہ ہفتے کے روز بند ہوتی ہیں، لیکن دفاتر کھلے ہوتے ہیں، انسٹیٹیوشن برانچ کھلی ہوتی ہے جہاں پہ آئی سی اے ریٹ پٹیشن جو ہے وہ دائر ہوتی ہیں، لیکن ان دن سماعت نہیں ہوتی۔ تو ایک چیز اور جو ہے وہ اب اس معاملے میں یہ بھی طے ہو گئی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو سابق چیف جسٹس ہیں اطہر من اللہ، ان کے دور میں رات کو یا دفتری اوقات کے علاوہ یا چھٹیوں میں عدالتیں کھلتی تھیں، اب وہ سینیریو نہیں ہے، یہ بڑا طے ہو گیا۔ گزشتہ رات بھی بہت زیادہ شور تھا، بہت زیادہ اٹارنی جنرل جو ہے آفس وہ بھی دیکھتا رہا، الیکشن کمیشن کا بھی تھا خیال، اور میڈیا بھی دیکھ رہا تھا۔ آج بھی چھٹی کا روز تھا، اور آج بھی یہ خیال کیا جا رہا ہے پورا 9 بجے سے لے کر 3 بجے تک الیکشن کمیشن اٹارنی جنرل آفس وہاں پہ انتظار میں تھے کہ انہوں نے جو آئی سی ایس دائر کی ہیں اس میں کوئی سماعت ہو جائے۔ انہوں نے آج درخواست بھی دی تھی کہ آج ہی سماعت کی جائے، تو آج سماعت نہیں ہو سکی۔ تو میں نے وہی کہا آپ کو، دفتری اوقات کے علاوہ چھٹی کے دن یا رات کو عدالتیں کھلنے والا جو معاملہ ہے وہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ تک نہیں چلے گا۔ آئی تھنک کہ یہ بڑا کلیئر ہے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق ہیں، ان کے دور میں ایسا نہیں ہوگا، اور میرا یہ خیال ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کا مطلب ماننا ہے کہ وہ کہتے ہیں، مطلب یہ ایک ہے معاملہ کہ اگر آپ نے کسی خاص کے لیے کھولنی ہے عدالت اتوار والے دن تو پھر عام کے لیے بھی کھلنی چاہیے، یہ ایک چیز ہے۔ تو بہرحال یہ معاملہ ہوا، آج سماعت نہیں ہو سکی، نہ الیکشن کمیشن کی، نہ اٹارنی جنرل مطلب فیڈرل گورنمنٹ کی اپیلوں کی، نہ جو ہے وہ آج بلدیاتی انتخابات ہوئے، نہ جو ہے وہ اس پر کوئی عمل ہو سکا ہے۔ جو فیصلہ تھا وہ سارا ردی کی ٹوکری جو ہے وہ اس میں چلا گیا ہے۔ اب دوسری طرف پی ٹی آئی نے آج کنٹیمپٹ پٹیشن ڈالی ہے چیف الیکشن کمیشنر اور ممبران نے جو الیکشن کمیشن ان کے خلاف، اس کے علاوہ جماعت اسلامی بھی ڈالے گی۔ لیکن اس میں سب سے انٹرسٹنگ یہ ہے کہ ایک تو جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، الیکشن کمیشن رات کو چاہ رہا تھا کہ رات کو سماعت ہو جائے، رات کو نہیں ہوئی، آج چاہ رہے تھے کہ آج ہو جائے، آج نہیں ہوئی، تو اب وہ چاہ رہے تھے کہ منڈے کے دن ہو، تو منڈے کے دن بھی ابھی جو کاز لسٹ جاری ہوئی ہے اس میں بھی اس کا نام موجود نہیں ہے۔ تو اٹ مین کہ منڈے کو بھی بظاہر نہیں لگ رہا کہ یہ سماعت ہوگی، یہ معاملہ مزید لٹکے گا، اور منگل کو اس کی سماعت جو ہے سماعت کا امکان ہے۔ تو یہ ایک بڑی ایک ڈرامہ مطلب ڈرامہ چل رہا ہے بلدیاتی الیکشنز کے نام پہ، میں یہ سمجھتا ہوں، اور اس میں تقریباً تمام سٹیک ہولڈرز کا کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ حصہ موجود ہے۔ وہ آپ خود ڈٹرمن کر لیں، میں نے کافی چیزیں اس ویڈیو میں بتا دی ہیں کہ کس نے کیا کہا، کب کہا، کس وجہ سے کیا معاملہ رکا اور کیا معاملہ آگے بڑھا۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے پسند آئے گی آپ کو، اس پہ آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔